चुनाचे एक रात वो यीशु के पास आया ताकि उससे खुदा के बारे में मालूम करे। यीशु ने उससे कहा, मैं तो उससे सच कहता हूं कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा न हो वो खुदा की बादशाहत को देख नहीं सकता। निकोदेमस ने कहा, आदमी जब बूढ़ा हो गया तो क्यों कर पैदा हो सकता है? और फिर यीशु ने जो कुछ उससे कहा वो ये है, जब बच्चा अपनी मां के पेट से पैदा होता है तो उसकी जिस्मानी जिंदगी होती है, इसलिए उसे रूहानी जिंदगी हासिल करने के लिए रूहुल कुद्स खुदा के रूह से पैदा होना जरूर है। हर वो शख्स जो यीशु पर ईमान लाता और उसके हुक्मों पर चलता है नए सिरे से पैदा होगा और रूह में हमेशा जिंदा रहेगा, और जो कोई यीशु पर ईमान नहीं लाएगा हमेशा की मौत का सजावार ठहरेगा। तस्वीर नंबर 4। एक हाकिम यीशु के सामने झुकता है। अगर आपका बेटा बीमार हो तो आप क्या करेंगे? इस तस्वीर में आप जिस आदमी को देख रहे हैं वो दूर दराज से यीशु को तलाश करता हुआ आया है। वो एक मर्तबे वाला हाकिम था। उसने यीशु से इल्तिजा की, मेरा बच्चा मरने को है, जल्द आइए। यीशु ने जवाब दिया, तुम जा सकते हो, तुम्हारा बेटा जिंदा रहेगा। उस आदमी ने यीशु का एतबार किया और अपने घर चला गया। अभी वो रास्ते ही में था कि उसके नौकर उसे मिले। उन्होंने उसे बताया कि उसका बेटा अब ठीक है। जिस वक्त यीशु ने कहा था कि तेरा बेटा बच जाएगा, उसी वक्त बच्चे ने शिफा पा ली थी। खुद वो शख्स और उसका सारा घराना यीशु पर ईमान लाया कि यीशु ही खुदावंद है। तस्वीर नंबर 5। हौज के किनारे एक मरीज। यरूशलेम के शहर में एक हौज था। लोगों को यकीन था कि इस हौज के पानी से बीमार तंदुरुस्त हो जाते हैं। एक आदमी 38 साल से इस हौज के किनारे पड़ा था। यीशु ने उस शख्स को देखा और कहा, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? बीमार आदमी ने जवाब दिया, मेरे पास कोई आदमी नहीं जो मुझे इस हौज में उतारे। तब यीशु ने कहा, उठ और अपनी चारपाई उठाकर चल फिर। वो शख्स फौरन तंदुरुस्त हो गया। लोग यीशु से खफा हुए क्योंकि उसने उसे पाक दिन पर शिफा दी थी। ये वो दिन था जब यहूदी खुदा की इबादत करने के लिए सारा कामकाज बंद कर देते थे। यीशु उन पर यह जाहिर करने की कोशिश कर रहा था कि वो खुदा का बेटा है। उसे खुदा के दिन भी शिफा देने का इख्तियार है, लेकिन वो उसकी बातों का यकीन नहीं करते थे। तस्वीर नंबर 6। यीशु ने 5000 आदमियों को खाना खिलाया। बहुत से लोगों को मालूम हो गया था कि यीशु बीमारों को शिफा देता है। एक दिन लोगों की एक बड़ी भीड़ उसके पीछे पीछे एक वीरान जगह तक आई। यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, हम इनके खाने के लिए कहां से रोटियां मोल लें? एक शागिर्द ने उससे कहा, यहां एक लड़का है जिसके पास जौ की 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, लेकिन ये इतने लोगों के लिए नाकाफी हैं। यीशु ने लोगों को बिठाने के लिए कहा। उसने वो रोटियां और मछलियां लीं और खुदा का शुक्र अदा किया। फिर उसने लोगों को उस रोटी और मछली से जिस कदर वो चाहते थे खिलाया।
یسوع نے لوگوں سے کہا، فانی خوراک کے لیے محنت نہ کرو، بلکہ اس خوراک کے لیے جو ہمیشہ کی زندگی تک باقی رہتی ہے۔ زندگی کی روٹی میں ہوں، جو میرے پاس آئے وہ ہرگز بھوکا نہ ہوگا۔ تصویر نمبر 7، یسوع پانی پر چلتا ہے۔ جب لوگ سیر ہو چکے تو یسوع نے شاگردوں سے گھر چلنے کو کہا۔ یسوع خود دعا کرنے کے لیے ان سے الگ ہو گیا۔ اس کے شاگرد جھیل پار کرنے کے لیے کشتی میں سوار ہو گئے۔ اس وقت اندھیرا چھا گیا اور جھیل میں ایک خوفناک طوفان آ گیا۔ تب یسوع پانی پر چلتا ہوا ان کے پاس آیا۔ وہ بہت ڈر گئے۔ ان کا خیال تھا کہ یسوع کوئی روح ہے۔ یسوع نے ان سے کہا، یہ میں ہوں، ڈرو مت۔ وہ کشتی میں سوار ہو کر ان کے پاس آ گیا اور طوفان تھم گیا۔ دوستوں نے دوبارہ جان لیا کہ یسوع میں خدا کی قدرت ہے۔ تصویر نمبر 8، اندھے کی بینائی واپس آ گئی۔ وہاں ایک جنم کا اندھا تھا۔ یسوع کے دوستوں نے خیال کیا کہ اندھا پن خدا کی طرف سے سزا ہے، لیکن یسوع نے ان سے کہا، یہ آدمی ایک خاص مقصد کے لیے اندھا پیدا ہوا تھا، تاکہ لوگ خدا کی شفا بخش قدرت کو دیکھ سکیں۔ یسوع نے زمین پر تھوکا اور تھوک سے مٹی سانی، اور اس نے مٹی اندھے کی آنکھوں پر لگا دی۔ تب یسوع نے اس سے کہا، جا اب دھو لے۔ اس نے جا کر دھویا اور بینا ہو کر واپس آیا۔ دوستو، ہم روحانی طور پر اندھے ہیں، ہم خدا کی راہیں نہیں دیکھ سکتے، لیکن یسوع نے کہا، دنیا کا نور میں ہوں، جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ تصویر نمبر 9، یسوع نے لازر کو زندہ کیا۔ یسوع لازر اور اس کی 2 بہنوں مریم اور مرتھا سے بہت پیار کرتا تھا، لیکن جب لازر بیمار ہوا تو یسوع فوراً اس کے پاس نہیں گیا۔ کچھ دنوں کے بعد یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ لازر مر گیا ہے۔ میں خوش ہوں کہ میں وہاں نہیں تھا، اس سے مجھ پر تمہارا ایمان مضبوط ہوگا، لیکن آؤ اب ہم اس کے پاس چلیں۔ جب یسوع وہاں آیا تو لازر کو قبر میں رکھے 4 دن ہو گئے تھے۔ دونوں بہنیں بہت غمگین تھیں، کیونکہ یسوع اسے شفا دینے کے لیے نہیں آیا تھا۔ لیکن یسوع نے کہا، تمہارا بھائی جی اٹھے گا۔ اس نے لوگوں سے قبر کھولنے کے لیے کہا۔ تب اس نے بلند آواز سے پکار کر کہا، اے لازر نکل آ۔ اور کفن میں لپٹا ہوا لازر قبر سے باہر آ گیا۔ جو کوئی یسوع پر ایمان لائے گا وہ ہمیشہ زندہ رہے گا، خواہ وہ جسمانی طور پر مر ہی کیوں نہ جائے۔ کیا آپ کو اس کا یقین ہے؟ تصویر نمبر 10، یسوع نے صلیب پر جان دی۔ یسوع نے اپنے کاموں سے ثابت کر دیا کہ وہ خدا کا بیٹا ہے، لیکن یہودی سردار اس سے حسد کرتے تھے، وہ اسے ہلاک کر دینا چاہتے تھے۔ یسوع نے اپنے دوستوں سے کہا کہ اس کا مرنا ضروری ہے، تبھی وہ اپنا روح ان کی مدد کے